बैरिस्टर दानियल चौधरी ने इस वक्त यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है। बैरिस्टर साहब, अभी तक की ताज़ा जो अपडेट्स हमारे पास आई हैं, 44 दहशतगर्दों को बासले जहन्नुम किया गया है। क्या कहेंगे इस बारे में? कब तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ऑपरेशन जारी रहेगा? देखिए जी, पाकिस्तान भी अभी कर रहा है बड़ी लास्ट रिजॉर्ट, और इस चीज़ को बड़ा हमारी ना कोशिश रही है और हमने इस चीज़ को हमेशा अवॉइड किया है। हम पाकिस्तान ने इन अफगानियों को ओवर 40 इयर्स अपने पास उनको घर दिया, छत दिया और अपना जिस्म का हिस्सा दिया, सिर्फ इसलिए क्योंकि हमारे ये ब्रदर है। लेकिन जो पाकिस्तान ने रिसेंट जो एक ये लहर, दहशतगर्दी की लहर जो अफगानिस्तान की ज़मीन से हो रही है, उसके खिलाफ जो हमने रिस्पॉन्ड किया, उसमें सिर्फ दहशतगर्द मारे गए थे। और लेकिन आज जो मगरब के टाइम से अफगानिस्तान की तरफ से जो उनकी फोर्सेस की तरफ से इन्फिल्ट्रेशन हुई, जिसमें उन्होंने पाकिस्तानी चेक पोस्ट के ऊपर फायरिंग करने का एक सिलसिला शुरू किया, और जिसको हमने मगरब से लेकर अभी तक हमने कोशिश की कि हम चीज़ों को एस्केलेट ना करें और चीज़ों को हम आगे ना लेके जाएं। हमने पूरी कोशिश की, लेकिन इसके बावजूद अगर वो चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे थे, तो फिर पाकिस्तान ने फाइनली रिस्पॉन्ड किया इन ऑर्डर फॉर डिफेंस फॉर देमसेल्व्स इन आवर फोर्सेस दैट आर डिप्लॉयड देयर। पाकिस्तान जो है बड़ी स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स करने का जवाब भी रखता है, हिम्मत भी रखता है, कैपेबिलिटी भी रखता है। फिर भी ये जो अभी एयर स्ट्राइक्स हुई और जो ये एयर अभी हमने उनके जो दहशतगर्दों की जो पॉइंट्स हैं उनको तबाह किया, ये एक बड़ा मिनिमम रिस्पॉन्ड है। पाकिस्तान इससे बहुत ज़्यादा ताकत रखता है, और लेकिन मैंने जिस तरह पहले भी कहा कि हम कोशिश कर रहे हैं कि चीज़ों को मफाहमत से लेके जाएं, चीज़ों को काम डाउन करके लेके जाएं, और हम चीज़ों को और एस्केलेट ना करें। लेकिन अगर उस तरफ से ये चीज़ अंडरस्टैंड नहीं की जाएगी और हमारे बच्चों पे, हमारे इदारों पे हमले किए जाएंगे, हमारी फौज के ऊपर हमले किए जाएंगे, देन पाकिस्तान विल बी लेफ्ट विद नो अदर ऑप्शन बट टू रिस्पॉन्ड। और ये रिस्पॉन्ड जो पाकिस्तान करेगा तो इसमें नुकसान होगा अफगानिस्तान का। और हम ये भी अंडरस्टैंड करते हैं कि तालिबान वहाँ बैठे हुए हैं, वो बुज़दिल तरीन लोग हैं। वो बच्चों के निहत्ते बच्चों के ऊपर हमला को तो जानते हैं, वो निहत्ते लोगों के ऊपर, मसाजिद के ऊपर, स्कूलों के ऊपर तो हमला करना जानते हैं, लेकिन जब उनकी अपने ऊपर आती है तो भागने में सबसे पहले होते हैं। तो ये अगर इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे तो उनको खिलाफ फिर पाकिस्तान जो है यूज ऑफ फोर्स भी करेगा, और यूज ऑफ फोर्स करने की ताकत और अब इजाज़त भी रखता है। देखिए, खास तौर पे अब इस टाइम के ऊपर पाकिस्तान एक चीज़ अफगानिस्तान से मांग रहा है, और वो ये है कि जो अफगानिस्तान में इंडिया का पैसा इस्तेमाल हो रहा है, प्रॉक्सीज के थ्रू हमले किए जा रहे हैं, उसको रोका जाए। और अगर उसको नहीं रोका जाएगा तो फिर पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करेगा, और जिस तरह अभी रिस्पॉन्ड करना शुरू भी किया है। यूएन और दुनिया इस चीज़ को अंडरस्टैंड करती है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में 21 से ज़्यादा आपकी दहशतगर्द तंजीमें अभी एक्टिव हैं और वहाँ मौजूद हैं। जब मैं मौजूद की बात करता हूँ तो वो ऑपरेटिव है, और ये यूएन की रिपोर्ट कह रही है। तो अगर वो उन तंजीमों को रोका नहीं जाएगा तो ये ना कि खाली पाकिस्तान और इस रीजन में डिस्टेबिलिटी की बात करते हैं, ये पूरे मुल्क को आग लगाएंगे। और इसको हर हालत में पाकिस्तान जो है वो रोकेगा। और हाँ, जो जज्बा है वो डॉलर का है और इंडिया का पैसा है, उसके खिलाफ उसके ऊपर एक जज्बा है। और जो यहाँ से जज्बा है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का जज्बा है। बेशक। वो पाकिस्तान के लिए इस मुल्क को प्रोटेक्ट करने की जान देने का जज्बा है, जिसको कोई हरा नहीं सकता। वी हैव द माइट, वी हैव द विल, एंड वी हैव द पावर टू रिस्पॉन्ड, बट वी रिफ्रेन नाउ इज बिकॉज वन द ओनली रीजन इज दैट वी डोंट वांट टू एस्केलेट। हम सिविलियन कैजुअलिटीज नहीं चाहते, हम कोलैटरल डैमेज नहीं चाहते, और हम सिर्फ एक चीज चाहते हैं कि चीजें काम डाउन हो और सेटल डाउन हो। अच्छा दानियल साहब, क्या हम ये अब समझें कि जो कार्रवाई की जा रही है दहशतगर्दों के खिलाफ और पाकिस्तान में जो उन्होंने दरअंदाजी की कोशिश की, ये मंतकी अंजाम तक पहुंचेगी और आज हम कला कमा करेंगे दहशतगर्दी का अफगानिस्तान से? देखिए, दहशतगर्दी का कला कहाँ या पूरा एकदम से ओवरनाइट तो खत्म नहीं हो सकती, लेकिन हम बड़ा एक स्पेस रख के एक रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। क्योंकि ये दहशतगर्द जो हैं, सबसे पहले जो शील्ड बनाते हैं वो ह्यूमन शील्ड बनाते हैं। ये सिविलियंस को ढाल बनाकर, मासूम बच्चों और लोगों को ढाल बनाकर रखते हैं और उसके पीछे छुपते हैं। तो मैंने जिस तरह कहा कि हम सिविलियन कैजुअलिटीज और बच्चों और इस तरह की चीज़ों को अवॉइड करना चाहते हैं, इसीलिए पाकिस्तान बड़ा देख के नपा तुला रिस्पॉन्स रख रहा है और रिस्पॉन्स दे रहा है कि वी डोंट वांट थिंग्स टू एस्केलेट, वी डोंट वांट थिंग्स टू गो इन अ वे कि देन दे गो आउट ऑफ कंट्रोल। अफगानिस्तान इस चीज़ को अंडरस्टैंड करे कि ये लोग जिनके लिए आज ये अफगानिस्तान आगे बढ़कर या इनकी फोर्सेज आगे बढ़कर हमले कर रही हैं, ये अफगानिस्तान के लोगों के सगे नहीं है और उनके मुल्क के भी सगे नहीं है।
ان کو جب موقع ملے گا تو ان کے سویلین اور نسلی لوگوں پر یہ حملے کریں گے، اور افغانستان نے اس دہشت گردی کی لہر کو خود فیس کیا ہوا ہے۔ اچھا دانیہ صاحب، ہم نے ہمیشہ یہ دیکھا ہے کہ افغانستان نے ہماری اس چیز کا فائدہ اٹھایا ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نہتے لوگوں پر حملہ نہیں کریں گے، ان کو پتہ ہے کہ جو پلان وہ لے کے آتے ہیں مساجد پہ حملہ کرنے کا، ہم یہ حرکت کبھی نہیں کریں گے۔ لیکن آج بھی ان کی جانب سے حرکت کی گئی ہے اور سویلین آبادی کو نشانہ بنایا گیا اور مساجد کو بھی نشانہ بنایا گیا، ایک مسجد بھی شہید کی گئی ہے ان کے حملے میں۔ دیکھیں، ہم اسی کے خلاف تو دنیا کو بار بار کرا رہے ہیں، اور انشاءاللہ بھی ڈاکٹر صاحب گئے ہوئے ہیں، وہ اسی میں بھی دوبارہ بات کریں گے کہ پاکستان جو ہے اس نے ایک ڈیکورم کے ساتھ ہمیشہ چلا ہے۔ ہم نے کوئی لائنز کراس نہیں کی، اور ہمیشہ جو کبھی رسپونڈ کیا ہے تو اپنے آپ کی پروٹیکشن ان ڈیفینس آف آور سیلوز کیا ہے۔ تو افغانستان کی طرف سے جو یہ حملے ہو رہے ہیں، ہم بار ان سے ایک چیز کی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ یہ حملے رکنے چاہیے، یہ حملے نہیں ہونے چاہیے، یہ غلط ہے جو حملے ہو رہے ہیں، اور ہمارے نہتے بچوں کے اوپر، ہمارے لوگوں کے اوپر جو یہ حملے کروا رہے ہیں اور کر رہے ہیں، ان کو رکنا چاہیے۔ اس کے لیے کوئی ٹالرنس نہیں ہے۔ تو دس از ویری منیمم دیٹ پاکستان از آسکنگ، اینڈ وی بین آسکنگ فار آلموسٹ 2 years ناؤ، کہ ہم نے ان لوگوں کو لک آفٹر کیا، ان لوگوں کو پروٹیکٹ کیا، اس لیے ان لوگوں کو خیال رکھا افغانستان کے لوگوں کا اوور 4 decades، اپنا جسم کا حصہ دیا صرف اس لیے کیونکہ ہمارے یہ برادر ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان پیسفل ہوگا تو پاکستان اور ریجن پیسفل ہوگا، لیکن اگر یہ طاقت کی زبان سمجھتے ہیں اور یہ دہشت گردوں کو وہاں موبلائز کرنے کی اجازت دیتے رہیں گے تو پھر پاکستان اس طرح رسپونڈ کرے گا۔ دانیہ صاحب، ہم نے ہمیشہ یہ دیکھا ہے کہ پاکستان نے جو ہے وہ بردباری کا مظاہرہ کیا ہے، پاکستان نے تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن پاکستان کو بار بار جو ہے وہ اس جنگ میں دھکیلا گیا ہے۔ اب را فنڈنگ کر رہا ہے اور ڈالرز آ رہے ہیں، امریکہ نے اسلحہ چھوڑا ہوا ہے وہاں پر، وہ عالمی دنیا بھی خاموش ہے افغان دہشت گردی کے اوپر جو پاکستان میں افغانستان کی جانب سے کی جا دیکھیں، رہی ہے۔ یہ ڈالر کی جنگ ہے، پیسے کی جنگ ہے، پیسے کی انفلٹریشن ہے، اور اپنے آپ کو آج پروجیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں ڈالر دیں اور ہم تیار ہیں، آپ ہمیں ڈالر دیں اور ہم جو ہے نا یہ اور اس سے زیادہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، نہ ان کے سال کی حب الوطنی ہے، نہ کوئی جذبہ ہے، اور نہ کچھ اور ہے۔ یہ بزدل لوگ ہیں جو نہتے بچوں کو مارتے ہیں، حملہ کرتے ہیں صرف پیسے کے لیے۔ اور یہ جس طرح اگر پاکستان یہ فیصلہ کر لیا اور ایز یہ اسٹرانگلی یہ فیصلہ ہو گیا کہ وی ول گو آل آؤٹ اینڈ بلیزنگ آؤٹ، تو پھر ان کے لیے کوئی بچت نہیں اور کوئی بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اچھا دانیال چودھری صاحب، آخر میں یہ بھی بتا دیجئے کہ جس طرح سے پہلے بھی ہم نے آپ سے سوال کیا کہ کیا ہم اس کو منطقی آپریشن سمجھیں، آپ نے کہا کہ معاملات جو ہیں وہ ابھی بڑے کلیکٹیولی ہم دیکھ رہے ہیں اور بڑے جو ہے محتاط طریقے سے دیکھ رہے ہیں۔ اب اگر مزید جارحیت کی جاتی ہے افغان طالبان کی جانب سے تو کیا پاکستان کا جواب ہوگا؟ دیکھیں، ہم تو اس کو منطقی جو بات کریں اس کا مطلب ہے کہ آل بلیزنگ آؤٹ۔ پاکستان ڈز ناٹ وانٹ ٹو گو آل بلیزنگ آؤٹ، وی ڈو ناٹ وانٹ ٹو ایسکیلیٹ تھنگز، اور ہم اس کو اس پوائنٹ پہ نہیں لے جانا چاہتے کہ جہاں ہم نو پوائنٹ آف ریٹرن کے اوپر چلے جائیں۔ ہم چیزوں کو جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم نے جو ابھی رسپونڈ کیا ہے، یہ جو ہم رسپونڈ کر رہے ہیں، یہ ہم چیزوں کو حل کرنے کے لیے یا اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر ہم اس طرح ہم ڈیفینسو وے میں کر رہے ہیں، لیکن اگر ہم اٹیکنگ موڈ کے اوپر چلے گئے تو پھر تو ول گو بلیزنگ ان، اور پھر اس میں کوئی وے آف آؤٹ آف ریٹرن نہیں ہے۔ اس میں پاکستان پھر چیزوں کو ایک دفعہ ختم کر کے ہی اٹھے گا واپس میز سے۔ لیکن جہاں انٹرنیشنل ڈپلومیسی کی بات ہے اور پاکستان کی بات ہے، ہماری کوشش ہے اور ہماری پہلے بھی یہ کوشش ہے کہ چیزوں کو ایسکیلیٹ نہ کریں۔ پاکستان از اے ایمرجنگ مارکیٹ ان دس ریجن، پاکستان از ہماری اکانومی بہتر ہو رہی ہے، ہمارا ہر آنے والا دن ہمیں ایک بہتری کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ تو ہم ان جنگوں میں اور ان وانٹیڈ فائٹس میں اپنے آپ کو ایگزاسٹ نہیں کرنا چاہتے، نہ ہم کوئی شوق رکھتے ہیں۔